बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 मार्च बरोज़ जुम्मतुल मुबारक हम बात करेंगे हमजा मरियम इख्तलाफात संगीन शक्ल इख्तियार कर गए, इसकी तफसील भी बताऊंगा। इसके अलावा हम आज के वीलॉग में जानेंगे कि शहबाज शरीफ को लाहौर हाई कोर्ट से कैसे बड़ी रुसवाई का सामना करना पड़ा, और इसके अलावा हम बात करेंगे इदारों की बड़ी कार्रवाई, सिंध में कैसे कब्जा माफिया की भी दौड़ें लग गई, वहां पे भी जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, उस बड़ी कार्रवाई की बात कर लेते हैं जो कि सिंध में हुई है। कब्जा माफिया के खिलाफ हम पंजाब में मुख्तलिफ एक्शंस तो देख ही रहे हैं कि कैसे लाहौर में बड़े बड़े माफियाज को नकेल डाल दी गई, और इमरान खान के अहकामात के मुताबिक पंजाब में दीगर शहर, चाहे साहिवाल हो या फिर हाफजाबाद हो या फिर सरगोदा फैसलाबाद के शहर हों, यहां पर कब्जा माफिया के खिलाफ एक ग्रैंड ऑपरेशन पंजाब हुकूमत का, वफाकी हुकूमत के अंडर ये ऑपरेशन जारी है, और इसमें कब्जा माफिया को मुसलसल जो है वो रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही साथ सिंध में एक बड़ी कार्रवाई सामने आई है। उसमें मैं आपको बता दूं, सिंध के इलाके सखर में ये कार्रवाई सामने आई जब 400 एकड़ इराजी, सरकारी इराजी को जो है वो वागजार करवाया गया है। यकीनन इदारों का ये ऐसा इकदाम है जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है, और पूरे मुल्क में ये कब्जा ग्रुप सिर्फ पंजाब तक महदूद नहीं, बल्कि सिंध क्या, केपीके क्या, और इसके अलावा बलूचिस्तान क्या, जहां पे भी इन लोगों का बस चलता है, जहां पे भी इनका असर और रसूख होता है, जहां पे भी इनका इन्फ्लुएंस होता है, वहां पर ये लोग कब्जा ग्रुप, कब्जा माफिया में कन्वर्ट हो जाते हैं। और जिधर भी सरकारी राजी इनको नजर आती है, ये वहां पे जो है वो अपनी मनमानियां करते हैं, उस पर कब्जे करना शुरू कर देते हैं। अगर वो जरी जमीन है तो जरी जमीन को अपने ज़रात के मकसद के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, कमर्शियल जमीन है तो उस पर प्लाजे खड़े कर लेते हैं, रिहायशी जमीन है तो वहां पर महल तैयार कर लेते हैं। इसकी मिसाल वो खोकर महल है, जो खोकर पैलेस था जिसको गिराया गया जौहर टाउन के अंदर। इस तरह के दीगर जितने भी वो कब्जा माफिया के अंडर कब्जे थे, उसको जो है वो वागजार कराने का सिलसिला मुसलसल जारी है, और वफाकी हुकूमत इस सिलसिले में इंतहाई कंसर्न नजर आती है। अब हम आ जाते हैं मरियम और हमजा शहबाज के इख्तलाफात के ऊपर। मरियम और हमजा के इख्तलाफात की बातें, चाहे मगोइयां तो पहले ही चल रही थी, लेकिन अब बात खुलकर सामने आ रही है कि कैसे ये लोग अपने दस्तो गिरेबान हैं अंदर से, और किस तरह ये लोग खोखले हो गए हैं, और आखिरकार नवाज शरीफ ने कैसे इसमें इंटरफेयर किया है वो भी आपके साथ रख देता हूं। मैं आपको बता दूं, हमजा शहबाज को जो सबसे बड़ा एतराज है मरियम नवाज पर, वो ये है कि मरियम नवाज का जो जारहाना रवैया है, जो इदारों को टारगेट करने का रवैया है, वो गलत है। और वो हमजा शहबाज ने यहां तक कह दिया जब इनका इजलास हो रहा था, और ये जाती उमरा में जारी इजलास में, जिसमें नवाज शरीफ भी वीडियो लिंक के जरिए वहां पे मौजूद थे, फोन कॉल पे, ये वीडियो कॉल पे ये जो है वो कॉन्फ्रेंस इनकी जारी थी। उसके दौरान हमजा शहबाज ने कहा कि इस जारहाने रवैये की हमारी सियासत में, पाकिस्तान की सियासत में, पंजाब की सियासत में कोई भी गुंजाइश नहीं है, तो लिहाजा इसे ये जारहाना रवैया अपना तर्क करना चाहिए, और इसे उस सियासत की तरफ आना चाहिए जो कि पॉलिसी मेकिंग है, जो कि हम पहले लेके चले हैं, उस सियासत को जो है वो हम दोबारा से लेकर चलें। जब ये बात मरियम नवाज ने सुनी तो मरियम नवाज जो है वो हमजा शहबाज पर बरस पड़ी, और उन्होंने कहा कि मुझे पहले ही शक था कि ये किस तरह जो है वो बाहर आए हैं, और इनके अंदर कोई ऐसी खामोशी है, कोई ऐसी चीज है जिसने हमें पहले ही शक में मुब्तला कर दिया था कि ये आखिर किस वजह से जो है वो जेल से बाहर आए हैं। कोई डील है या फिर कोई प्लान है जिसके तहत इसको जो है वो बाहर लाया गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जब तलखी बहुत ज्यादा बढ़ने लगी तो फिर नवाज शरीफ ने इंटरफेयर किया, और नवाज शरीफ ने मरियम नवाज को डांटा कि आप चुप हो जाएं, आपकी गलतियों की वजह से आज हम ये खामियाजा भुगत रहे हैं, आपकी गलतियों की वजह से पीडीएम तहरीक की नाकामी हुई है, आपकी गलतियों की वजह से जो है वो हम आज इस नहज पर खड़े हैं कि कोई भी हमारा साथ नहीं दे रहा सिवाय फजलुर रहमान में। शेख रशीद का भी आज इस हवाले से बयान आया, और उन्होंने कहा कि मैंने ऑलरेडी कहा था कि दो धड़े नून लीग के अंदर मौजूद हैं। जो एक धड़ा चाहता है कि किसी न किसी तरह इसको तसादम की तरफ लेके चला जाए, लेकिन दूसरा धड़ा हमेशा वहां पे मौजूद है
جو کہ شہباز شریف کا حمایتی ہے، جو کہ حمزہ شہباز کا حمایتی ہے، اور وہ کسی طور پر نہیں چاہتا کہ اس میں مزید جو ہے وہ تلخی لائی جائے، مزید اشتعال انگیزی لائی جائے، اور وہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح حکومت کے ساتھ بات کی جائے، گھٹنے ٹیکے جائیں، جو پیسے ہم نے چرائے ہیں وہ واپس کیے جائیں، اور اس کے ساتھ اپنی سیاست کو بچانے کی کوشش کی جائے۔ اب جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ ہوں گی وہ تو ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتا دوں، شہباز شریف کو آج لاہور ہائی کورٹ میں ایک بڑی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ شہباز شریف جو کہ عدالتوں کو فیس بھی کر رہے ہیں ایک لحاظ سے، احتساب کے عمل کو، جس طرح احتساب عدالتوں میں ان پر منی لانڈرنگ ہو یا پھر دیگر کیسز ہوں، جیسے جو ہے وہ رمضان شوگر مل کیس ہو یا باقی کیسز ہوں، ان کو بھگت رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی تھی جو کہ حد کے عزت کے دعوے کے حوالے سے، فیصلے کے حوالے سے تھی۔ آج لاہور ہائی کورٹ نے ان کی اس درخواست کو نہ صرف مسترد کر دیا بلکہ ان کو جو ہے وہ اس حوالے سے انتہائی رسوائی کا سامنا تب کرنا پڑا جب جو ہے وہ اس درخواست پر معزز عدلیہ نے فیصلہ بھی سنایا کہ اس کو جو ہے وہ اس پر دفتری اعتراض بھی برقرار رہے گا اور اس کو جو ہے وہ مسترد کر دیا جائے۔ جب یہ شہباز شریف جو ہے وہ اس حوالے سے عدالتوں میں پہلے ہی جو ہے وہ کوڑ لکھپت جیل میں جب سے ہیں، ان کو ہمیشہ سے عدالتوں سے جو ہے وہ رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جب بھی وہ پیش ہوتے ہیں احتساب کی عدالت میں، جسٹس جواد الحسن صاحب کی عدالت میں، اس وقت جو ہے وہ ان پر اکثر یہ الزام لیتا ہے کہ وہ بلا لیتے ہیں اپنی پارٹی کے رہنماؤں کو اور وہاں پہ بیٹھک جیسا ماحول بنانے کی کوشش کرتے ہیں، عدالت کمرہ عدالت میں اپنے گلو بٹوں کو بلا کر ہنگامہ آرائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پچھلی بار بھی یہ ہو چکا ہے کہ ان کے سماعت کے دوران وہ اس قدر رش کر دیا تھا لوگوں نے کہ سماعت میں خلل پڑ رہا تھا، جس کی وجہ سے جج صاحب نے، عدالت نے جو ہے وہ سیکیورٹی آفیسرز کو بھی بلایا اور ان سارے لوگوں کو باہر نکلوایا۔ ان کی کئی دفعہ جو ہے وہ عدالت میں پھینٹی ہو چکی ہے، عدالت سے نکلوایا جا چکا ہے، لیکن یہ لوگ ہیں کہ یہ باز نہیں آتے۔ اور اب تو کم از کم جو ہے وہ کرونا کے دن چل رہے ہیں، کرونا کی ایک اور لہر جو ہے وہ آ چکی ہے اس سلسلے میں۔ اب تو عدالتوں میں رش کرنا کسی طور پر بھی فیزیبل نہیں ہے اور ان کو عدالتوں میں رش کرنا بھی نہیں چاہیے اور نہیں کریں گے۔ اب جس طرح کی ان کی پھینٹی لگ چکی ہے تو میرے خیال میں اب جو ہے وہ یہ باز رہیں گے۔ رہی بات ان کے سیاسی تلخیوں کی، تو وہ تو انہوں نے جو روش، آج بھی شہباز گل جب پریس کانفرنس کر رہے تھے، جب وہ بتا رہے تھے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جو نئے گھر مزدوروں کو دینے کا وعدہ کیا ہے، جو 14 لاکھ روپیز میں ایک گھر دیا جائے گا ایک مزدور کو، ایک کم آمدنی والے، متوسط آمدن رکھنے والے شخص کو، اس پر بات کر رہے تھے۔ اس وقت ان کی آنکھ پر پٹی لگی تھی، اور یہ آنکھ پر پٹی کسی اور وجہ سے نہیں بلکہ اسی لاہور ہائی کورٹ کے اندر جب وہ آ رہے تھے سماعت پر، جب ان پر جو ہے وہ سیاہی پھینکی گئی تھی اور اس سیاہی کا کوئی دھبا ان کی آنکھ میں بھی گیا تھا، جس کی وجہ سے انہیں میو ہاسپٹل بھیجا گیا تھا اور میو ہاسپٹل میں ان کو جو ہے وہ پٹی کرا دی گئی تھی۔ آج کئی روز گزرنے کے باوجود آج بھی ان پر جو ہے وہ ان کی آنکھ پر نہ صرف یہ پٹی موجود تھی بلکہ یہ بات ظاہر ہوتی تھی کہ کس قدر یہ لوگ شدت پسند ہیں۔ اور پھر اس کا ریئیکشن بھی آتا ہے، آپ نے پشاور میں دیکھا کیسے اس کا ریئیکشن آ رہا تھا کہ کیسے جو ہے وہ کیپٹن صفدر کو بھی پھر دوبارہ سے انڈے بھی پڑے اور سارا کچھ ہوا۔ تو یہ ڈرامے بازی کم از کم سیاسی کارکنوں کے ساتھ نہ کھیلیں، سیاسی کارکنوں کو آپ اشتعال انگیزی نہ دلوائیں، پھر یہ دونوں چاہے حکمران پارٹی ہو یا اپوزیشن دونوں کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔